This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Mall of Kent, and Dhareja Group of Academies. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इंजीनियर मुमताज़ अहमद ख़ान, साबिक़ डायरेक्टर कालाबाग डायरेक्टरेट, एक आबी माहिर की हैसियत से एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है मक्स स्पेशल प्रोग्राम में। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप जानते हैं कि एक आबी माहिर होने की हैसियत से मैं पाकिस्तान के आबी मसाइल या वाटर क्राइसिस से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ पहलुओं पर आपसे गुफ्तगू करता रहा हूँ। आज भी पाकिस्तान के आबी बहरान या पाकिस्तान के जो वाटर क्राइसिस है उसके एक और बहुत ही अहम पहलू पर मैं गुफ्तगू करने जा रहा हूँ, और ये गुफ्तगू भी दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। लेकिन ये गुफ्तगू है पाकिस्तान के आबी मसाइल में आलमी बैंक का क्या किरदार रहा है। ये बहुत अहम, जैसे कि आप जब गुफ्तगू आगे चलेगी तो आपको मालूम होगा कि पाकिस्तान की वाटर क्राइसिस की जो संगीनी है उसकी उतनी ही संगीनी जो है वो आलमी बैंक के किरदार की है हमारे पाकिस्तान के मसाइल में। लेकिन इससे पहले कि मैं पाकिस्तान के आबी मसाइल में आलमी बैंक के किरदार पर मज़ीद गुफ्तगू करूँ, कुछ आलमी बैंक के मुतल्लिक़ मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ। और वो ये है कि आप जानते हैं कि दूसरी जंग अज़ीम जो कि सन 1939 से 1945 तक पूरी दुनिया में जारी रही और यूरोप पूरा तबाह हो गया और फार ईस्ट में भी बड़ी तबाही हुई, बल्कि पूरी दुनिया में। और अमेरिका और सोवियत यूनियन और फिर बरतानिया फातेह की हैसियत से इस जंग में फातेह होकर ये ताकतें उभरी और फिर दुनिया दो ब्लॉकों में तकसीम हो गई। कम्युनिस्ट ब्लॉक जिसकी क़यादत जो है वो सोवियत यूनियन के हिस्से में आई, जो कि एक कम्युनिस्ट रियासती कम्युनिज़्म के जो प्रचार करने वाले थे। और उसके मुकाबले में जो दूसरा ब्लॉक जो बना मगरबी ब्लॉक, उसकी क़यादत अमेरिका के हिस्से में आई और ये ब्लॉक जो है ये कैपिटलिज़्म का दाई बनकर ये आया, कैपिटलिज़्म और जमहूरियत का दाई बनकर आया। और इन दोनों ब्लॉकों ने अपनी अपनी स्ट्रेटजी के तहत दुनिया की जो बाकी जो छोटी अक़वाम थी या शिकस्त खोर्दा जो अक़वाम थी उनको कंट्रोल करने के लिए, उनकी इकानमीज़ को कंट्रोल करने के लिए अपने अपने जो है वो एक उन्होंने स्ट्रेटजीज़, एक प्लान, एक मनसूबाबंदी की। अमेरिका और मगरबी ब्लॉक ने दुनिया की कौमों को, और ये आपने एक टर्म सुनी नियो कॉलोनियलिज्म, के सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद जब नौ आबादियाती जो निज़ाम है वो कमज़ोर हुआ और उसी की वजह से मुत्तहिदा हिंदुस्तान में भी आपको पता है अंग्रेज़ की हुकूमत थी
برطانیہ کی، ہم برطانیہ کے محکوم تھے. تو برطانیہ جب بہت کمزور ہوا اور مجبوراً اس کو دنیا میں اور باقی بھی جو قومیں ہیں، امریکہ ہے، فرانس، جرمنی، ہالینڈ، یہ سب جو نو کالونیل جو پاورز تھیں جنہوں نے دنیا کے مختلف علاقوں میں کالونیز اپنے قائم کی ہوئی تھی، ملکوں اور قوموں پر قبضہ کیا ہوا تھا، صدیوں سے ان پر حکمرانی کر رہے تھے. تو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد وہ اتنے کمزور ہو گئے کہ وہ جو کالونیل جو نظام تھا، جو نوآبادیاتی جو نظام تھا، وہ ختم ہوا، انتہائی کمزور پڑ گیا. تو ان طاقتوں نے پھر یہ پلاننگ کی کہ اب ان ملکوں کو، یہ جو چھوٹے ملک ہیں یا کمزور ملک ہیں، ان پر اپنا قبضہ برقرار رکھنے کے لیے ظاہراً تو آزادی دے دی گئی، جیسے کہ ہم بظاہر فری ہو گئے، آزاد ہو گئے، لیکن نیو کالونیلزم کا ایک جو ہے آئیڈیا یا ایک پلان، ایک منصوبہ، ایک اسٹریٹجی جو ہے وہ بنائی گئی کہ ان ملکوں کو اپنے ان ملکوں پر اپنا اقتدار قائم رکھنے کے لیے انہوں نے مختلف جو ہے اسٹریٹجیز اپنائی، جس میں ایک اسٹریٹجی تو یہ تھی کہ ان ملکوں کے اندر ایسی حکومتوں کو برسر اقتدار لایا جائے جو کہ ان کے حکم کے اوپر جیسے وہ کہیں ویسے ہی وہ عمل کریں. اب چونکہ برطانیہ، فرانس، امریکہ، ہالینڈ، جرمنی، ان کی صدیوں سے حکومتیں رہی تھی وہاں، تو انہوں نے وہاں ایک ایسا طبقہ، ہر جگہ ایک ایسا طبقہ پیدا کیا جس کو اپنے دور اقتدار میں، اپنے دور حکمرانی میں انہوں نے اقتدار میں شامل کیا، اور پھر ان کی ذہنی تربیت تعلیم کے ذریعے اور حکومت میں شامل کر کے ان کی ایسی تربیت کی کہ وہ ذہنی طور پر ان نوآبادی جو حکومتیں تھیں، پاورز تھیں، ان کے ذہنی طور پر وہ لوگ غلام تھے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے اپنے پاکستان میں بھی ایک فیوڈل نظام قائم کیا گیا انگریز نے، اور ان کو پھر اس طریقے کی تربیت دی گئی کہ وہ فیوڈل جو ہے وہ پاکستان بننے کے بعد وہ برسر اقتدار ہے، اور آج تک یہ سلسلہ چل رہا ہے. تو یہ نیو کالونیزم کا ایک ذریعہ تھا. پہلے یہ جو تھی آبادی ریاسی، یہ خود حکمران تھی، لیکن جب یہ ان ملکوں کو آزاد کرنے یا اپنے جو ڈائریکٹ جو اقتدار تھا اسے ختم کرنے پر مجبور ہوئیں، تو انہوں نے پھر وہاں جو وہ طبقہ جو پیدا کیا تھا، انہوں نے اپنا ذہنی غلام جو تھا طبقہ ان کے ذریعے ان ملکوں کے اوپر اپنی حکمرانی انہوں نے قائم کی، اور ان ملکوں کی معیشت کو کنٹرول کرنے کے لیے، ان ملکوں کی معیشت کو، کیونکہ معیشت ہی ایک بہت بڑا اہم فیکٹر ہے، اور آج کی دنیا میں تو وہ کہتے ہیں کہ سیاست کا جو پوری عمارت ہے وہ کھڑی معیشت کے اوپر ہے. تو ان ملکوں کی جو اکانومیز تھیں، معیشت، ان کو کنٹرول کرنے کے لیے ان مغربی طاقتوں نے دو ادارے قائم کیے، ایک ورلڈ بینک اور دوسرا IMF، انٹر نیشنل مانیٹری فنڈ. اب آپ جانتے ہیں کہ ورلڈ بینک جو ہے، ورلڈ بینک کا یہ خالصتاً یہ امریکہ کا ادارہ ہے، اور آپ علم میں ہوگا کہ ورلڈ بینک کا جو صدر ہوتا ہے وہ ہمیشہ امریکن ہوتا ہے، اور امریکی صدر اس کی تعیناتی کرتا ہے، جبکہ انٹرنیشنل جو مانیٹری فنڈ ہے IMF، اس کا سربراہ عام طور پر یورپین ہوتا ہے. تو یہ یورپ اور امریکہ نے مل کے یہ دو ادارے قائم کیے
جن اداروں کا مقصد یہ تھا کہ وہ ممالک جیسے کہ مغربی یورپ کے ممالک تھے، جیسے جرمنی ہے، فرانس ہے، ہالینڈ ہے، آسٹریا ہے، یہ اٹلی ہے، یہ جو کہ سیکنڈ ورلڈ وار میں تباہ ہو گئے تھے، جاپان ہے، تو انہوں نے ان ملکوں کو، جن ملکوں کو انہوں نے اپنا آگے اسٹریٹجیکل پارٹنر بنانا تھا، آئی سمجھ؟ تو یہ پلاننگ کے ذریعے ورلڈ بینک کا یہ ہوا کہ جن ملکوں کو تباہی کے بعد ان کی ریکنسٹرکشن کرنی تھی، ان کی تعمیر نو کرنی تھی، وہ کام بھی ورلڈ بینک کے ذمہ کیا گیا. اور اس کے علاوہ وہ جو ہمارے جیسے جو ملک تھے، کمزور ملک جو تھے، ان کے اوپر اپنے نیو کالونیلزم جو ہے اس کا جو حکمرانی ہے وہ قائم رکھنے کے لیے اور ان کی سیاست اور اکانومیز کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ ورلڈ بینک قائم کیا گیا، یہ امریکہ نے یہ کیا. تو جہاں ورلڈ بینک نے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد ان ملکوں میں جو کہ جن کو کہ امریکہ اپنا سوویت یونین کے خلاف، کمیونزم کے خلاف ایک مضبوط ایک کلا بنانا چاہتا تھا، اس ورلڈ بینک کے ذریعے امریکہ نے ان ملکوں کی اکانومیز کو ترقی دینے کے لیے، ان کو مضبوط کرنے کے لیے، وہاں حکومتیں مضبوط کرنے کے لیے، وہاں جمہوری نظام کو مضبوط کرنے کے لیے، تو ورلڈ بینک نے بڑا مثبت کردار ادا کیا. لیکن ہمارے جیسے ملکوں کو اور پھر پاکستان کے لیے تو ایک بہت بڑا جو نیگیٹو تھا وہ یہ تھا کہ ہم ایک مسلمان ملک تھے، ہم ایک مسلم کنٹری تھے، یہ ملک اسلام کے نام پر آیا تھا. تو اس ملک کو مکمل طور پر اپنے کنٹرول میں رکھنے کے لیے اور اس کو ہمیشہ اس کے ہاتھ میں کشکول، بیگنگ باؤل ہمیشہ ہمارے ہاتھ میں رکھنے کے لیے یہ نیا ضروری تھا امریکہ کے لیے کہ وہ ایک طرف ہمارے جو ہے وہ ایک سے ہمارے حکمران جو ہے وہ واشنگٹن سے متعین ہو، یہ ایک پلاننگ کی گئی. اور پھر دوسری پلاننگ یہ کی گئی کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کو کبھی بھی اتنا مستحکم، اتنا مضبوط نہ ہونے دیا جائے کہ یہ ملک امریکہ کے چنگل سے یا امریکہ کی جو میں تو یہی کہوں گا کمی گیری سے یہ بہرا سکے اور اس ملک کو کمیونزم کے خلاف اپنی پوری پلاننگ کے تحت استعمال کیا جا سکے. تو یہ پلاننگ جو تھی وہ امریکہ کی تھی اور ورلڈ بینک کو یعنی پاکستان کے حوالے سے جو رول ہے وہ یہ سونپا گیا اور ورلڈ بینک نے یہ رول بڑی کامیابی سے نبھایا اور اب تک نبھا رہا ہے. اب میں چونکہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ میں رہا ہوں، میرا تعلق پانی سے رہا ہے، تو میں واٹر سیکٹر میں ورلڈ بینک کے کا جو کردار ہے اس سے واضح ہوگا کہ ہمارے پانی کے جو وسائل ہیں اور ہمارے جو پانی کے بحران جسے ہم دوچار ہیں، اس میں ورلڈ بینک کا کیا کردار ہے. تو 3 حوالوں سے میں کیونکہ میں نے ان تینوں پروجیکٹس کے اوپر میں نے کام کیا ہے، یہ میرا ذاتی مشاہدہ اور تجربہ ہے، تو میں اسی حوالے سے میں بات کروں گا. تو 3 پروجیکٹس ہمارے پاکستان کے واٹر سیکٹر کے 3 اہم جو پروجیکٹس ہیں اور ٹریٹیز جو ہیں جنہیں ورلڈ بینک نے شروع بھی کیا اور اس کو پے تکمیل تک بھی پہنچایا، اس پر عمل درآمد بھی ہوا، وہ ہیں جن میں سب سے پہلے تو ہے انڈس واٹر ٹریٹی. ہم اس کے متعلق بات کر چکے ہیں، لیکن آج پھر میں ورلڈ بینک کے کردار کے حوالے سے میں بتاؤں گا کہ انڈس واٹر ٹریٹی میں ورلڈ بینک نے کس طریقے سے
پاکستان کے سینے میں خنجر گھونپا ہمارے اس وقت کی جو حکومت تھی جنرل ایوب خان کے تعاون سے، جنرل ایوب خان کو بیوقوف بنا کر اور اس کی جو ہوس اقتدار ہے اس کی سیٹسفیکشن کے لیے، اس کو پروٹیکشن دینے کے لیے یہ انڈس واٹر ٹریٹی کا معاہدہ ہوا 1960 میں۔ پھر اس کے بعد 1960 میں ہی ورلڈ بینک نے پاکستان کے واٹر سیکٹر میں سیم اور تھور کے خاتمے کے لیے ایک پروجیکٹ دیا ہمیں، جنہیں سکارپس کہا جاتا ہے، سیلینٹی کنٹرول اینڈ ریکلیمیشن پروجیکٹس۔ میں نے اس میں کام کیا ہے، میں نے اسے 15-16 سال بلکہ اس سے بھی زیادہ میں نے سکارپس میں سیلینٹی کنٹرول اینڈ ریکلیمیشن پروجیکٹ سے میں نے کام کیا ہے۔ پھر اس کا بھی ذکر آئے گا کہ وہ کیا پروجیکٹ تھا اور اس سے پاکستان کے پانی کے جو مسائل ہیں یا پاکستان کے کرائسس میں اس کا کیا کردار ہے۔ اور پھر تیسرے نمبر پر 1998 میں ورلڈ بینک نے نیشنل ڈرینیج پروگرام کے نام سے ایک پروجیکٹ ہمیں دیا، اس میں بھی میں نے تقریباً 1 سال بطور ڈائریکٹر کام کیا، اور پھر جب بطور ڈائریکٹر میں نے اس پر اعتراضات کیے اور اس کو پاکستان کے لیے نقصان دہ قرار دیا تو مجھے میرے اس عہدے سے ٹرانسفر کر دیا گیا۔ میرے خلاف اور کوئی کارروائی نہیں ہوئی، کوئی تعدیبی کارروائی حالانکہ ہو سکتی تھی لیکن نہیں ہوئی، بس خاموشی سے کہ اس شخص کو یہاں سے چلتا کرو، خاموشی سے، ورنہ یہ یہاں رہ کر یہ اور زیادہ اس ہمارے اس پروجیکٹ کو یہ ناکام کرے گا یا اس میں اور کیڑے نکالے گا۔ بہرحال تو یہ ان 3 پروجیکٹس کے حوالے سے میں اس میں جو عالمی بینک کا جو کردار ہے میں وہ آپ کی خدمت پیش کرنا جا رہا ہوں۔ تو یہ پارٹ 1 میں انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے بات ہوگی، اور پھر پارٹ 2 میں سکارپس اور نیشنل ڈرینیج پروگرام، ان 2 پروجیکٹس کے حوالے سے بات ہوگی۔ تو ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ انڈس واٹر ٹریٹی جو تھی وہ 1960 میں اس پر دستخط ہوئے، جس کے تحت ہم نے 3 مشرقی دریا اپنے، ستلج، راوی اور بیاس، جن میں کہ سالانہ اوسطاً 32 سے 33 ملین ایکڑ فٹ پانی آتا ہے، اور جن میں سے بھارت کا جو حصہ تھا وہ 7-8 ملین ایکڑ فٹ ان کا حصہ تھا، باقی 24-25 ملین ایکڑ فٹ وہ پاکستان کا حصہ تھا۔ وہ دریاب مکمل طور پر انڈیا کے حوالے کر دیے گئے۔ اور وہ کیسے ہوا؟ وہ یہ ہوا کہ حالانکہ امریکہ، یہ نہیں کہ 1960 میں امریکہ نے پہلی دفعہ یا ورلڈ بینک نے پہلی دفعہ یہ تجویز پاکستان کو پیش کی کہ 3 مغربی مشرقی دریا انڈیا کے حوالے کر دیے جائیں، بلکہ یہ 1950 کی دہائی سے یہ سلسلہ چل رہا تھا ہندوستان کی طرف سے، یہ پلاننگ ہو رہی تھی۔ اب چونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں، بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہم آج تک یہ سمجھتے رہے کہ امریکہ ہمارا دوست ملک ہے یا کبھی ہمارا دوست تھا۔ حقیقت یہ ہے، میں آپ کو پوری ایمانداری سے بتا رہا ہوں کہ امریکہ کبھی بھی پاکستان کا دوست نہیں تھا امریکہ، بلکہ ہمیشہ سے امریکہ ہندوستان کا دوست تھا۔ ہندوستان بڑا ملک تھا، کوئی شک نہیں اس میں، وہاں کی سیاست اور وہاں کی جو پولیٹیکل سٹیبلٹی تھی، وہاں کی آبادی اور بہت بڑا ملک ہونے کی حیثیت سے وہ ہم سے زیادہ، ان کی اکانومی کے لحاظ سے بھی اس میں کوئی شک نہیں ہوتا۔ اور امریکہ ہمیشہ، بھارت جو ہے وہ امریکہ کی ڈارلنگ رہا ہے، اور امریکہ کا ہمیشہ یہ خواہش رہی ہے کہ وہ بھارت کو خوش رکھے۔
लेकिन लेकिन इंडिया में जो उस वक्त हुकूमत थी नेहरू की, और क्योंकि वहाँ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी थी, वो क़यादत जो थी अपने मुल्क से बहुत मुखलिस थी, बहुत मैच्योर्ड थी, बहुत समझदार थी नेहरू की क़यादत। तो नेहरू की क़यादत ने नहायत कामयाबी के साथ, जहाँ एक तरफ सोवियत यूनियन के साथ अपने ताल्लुकात कायम रखे और एक नाम निहाद गैर जानिबदार पॉलिसी बताकर एक तरफ वो सोवियत यूनियन को भी झांसा देता रहा, इस्तेमाल किया, और दूसरी तरफ अमेरिका को भी उसने जो है वो इस्तेमाल किया और अमेरिका से फ़ायदे हासिल किए। और उसकी एक मैं आपको मिसाल देता हूँ कि 1962 में जबकि पाकिस्तान कम्युनिज़म के ख़िलाफ़ अमेरिका का यानी इतना करीबी इत्तेहादी था कि अमेरिका के इशारे के ऊपर हम सब कुछ करते थे। पेशावर में हमने एक अड्डा दिया हुआ था सोवियत यूनियन के खिलाफ जासूसी का, और हमारी पूरी हुकूमत और हमारी फ़ौज और हमारी पॉलिसी अमेरिका के इशारे के ऊपर चलती थी। उस वक्त भी कहा यह जाता था कि अमेरिका हमारा बहुत बड़ा दोस्त है और हम अमेरिका के दोस्त हैं, और हमारे सदर अयूब खान का बड़ा इस्तकबाल हुआ, एक कारपेट रिसेप्शन दी गई सिर्फ हमारी कौम को हमारा झांसा देने के लिए कि अमेरिका हमारा दोस्त है। हकीकत ये है कि अमेरिका हमारा दोस्त नहीं था, और जो इससे साबित है कि अमेरिका ने वो 3 दरिया, जबकि 1950 की जो हुकूमतें हैं हमारी, वो रजिस्ट करती नहीं अमेरिका के इस मुतालबे को, लेकिन जब अयूब खान साहब 1958 में बरसर इक़्तिदार आए और 2 साल के बाद जब उनका इक़्तिदार मुस्तहकम हो गया, तो उस वक्त अमेरिका ने उन्हें कहा कि आप ये 3 दरिया इंडिया के हवाले करें। और फिर अमेरिका जो वर्ल्ड बैंक है, वर्ल्ड बैंक के माहिरीन आ गए और उन्होंने अयूब खान साहब को बताया, और कहा यह जाता है कि ये धमकी भी दी गई कि आप इंडिया से जंग नहीं कर सकते, इंडिया अपर राइपेरियन है, आप उससे जंग नहीं कर सकते, आपको चाहिए कि आप इंडिया का मुतालबा मान लें, ये 3 दरिया भारत के हवाले कर दें। हालांकि जो इंटरनेशनल लॉ है वो वाज़ेह तौर पर ये कहता है कि जो दरिया एक से ज़्यादा मुल्कों से गुजरेगा उस दरिया के ऊपर उन तमाम मुल्कों का हक होगा, और कोई अपर राइपेरियन जो लोअर राइपेरियन है उसके हक पर डाका नहीं डाल सकेगा, उस पर इंटरफेयर भी नहीं कर सकेगा। ये क्लियर लॉ है, और मतलब एक चूँकि कुदरती वसीला होता है दरिया, तो दुनिया के में 264 ऐसे बड़े दरिया हैं जो कि एक से ज़्यादा मुल्कों से गुजरते हैं, और हर दरिया जो 200 से ज़्यादा मुल्कों से गुजरता है वो उन सब मुल्कों का उसमें शेयर है। और ये लेकिन ये इंडस वाटर ट्रीटी जो हमने सेंतास मुआहदा किया, ये दुनिया का वाहिद मुआहदा है जिसमें कि एक लोअर राइपेरियन को झांसा देकर, मजबूर करके, थ्रेट करके कि इंडिया, और ये कहा गया कि हम उसके बदले आपको मगरबी दरिया जो हैं चनाब, झेलम, वहाँ से हम राब्ता नहरों के ज़रिए और डैम्स, 2 डैम्स आपको बना देंगे, मंगला डैम और तरबिला डैम, और उनमें पानी ज़ख़ीरा हो जाएगा, और राब्ता नहरों के ज़रिए हम आपको इन ये मशरक़ी दरियाओं से जो 11 बड़ी नहरें निकलती हैं, हम इनको पानी सप्लाई करेंगे और आपका जो है ये मसला हल हो जाएगा। वरना अगर आपने ये दरिया हवाले ना किए, इंडिया अपर राइपेरियन है, वो आपका पानी हमेशा रुकता रहेगा, आपका झगड़ा रहेगा, तो आप इस झगड़े को ख़त्म करने के लिए ये उसका मुतालबा मान लें और ये जो है 3 दरिया उसके हवाले कर दें। अब अयूब खान साहब एक उनके ऊपर था कि उन्हें इक़्तिदार के लिए अमेरिका की
हिमायत वो ज़हनी तौर पर अमेरिका के से बड़े मरूब थे, हाँ जी, क्योंकि उनकी तरबियत, फौजी तरबियत भी अमेरिका और बरतानिया के ज़ेर तहत हुई थी। तो और फिर उन्हें ये बताया गया कि जो वर्ल्ड बैंक के जो माहिरीन हैं, हाँ जी, आपके माहिरीन को तो पता भी नहीं है कि क्या होता है। आपके तो माहिरीन जो है वो बिल्कुल नाहिल हैं। वर्ल्ड बैंक के जो माहिरीन हैं वो आपको ये प्रोजेक्ट बना कर देंगे, डिज़ाइन करके देंगे, ये डैम्स बना कर देंगे, राब्ता नहरों का, और ये सारा सिलसिला बना कर देंगे, और आपका पानी का मसला हमेशा के लिए हल हो जाएगा। चुनांचे जब ये वायदा हो रहा था, अभी बात हो रही थी, मुज़ाकरात हो रहे थे, तो हमारे माहिरीन ने, अभी माहिरीन में, उस वक्त के माहिरीन ने उस पर इतराज़ किया, उसकी मुखालफत जब की, तो अयूब खान ने अपनी किताब में ये लिखा हुआ सफ़ा 109-110 पर फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स में कि मैंने 29-35 जो इंजीनियर्स जो थे, इरिगेशन के इंजीनियर थे, पानी के जो माहिरीन थे, उनको मैंने गवर्नर हाउस में बुलाया और उन्हें मैंने कहा कि खबरदार, अगर आप में से किसी ने फिर इस माहदे के ऊपर बात की, ये मेरा फैसला है, ये मेरी पॉलिसी है, और हमने इस पर इसको पाया तकमील तक पहुंचाना है। अगर हम ये नहीं पहुंचाएंगे तो इसके हमारे लिए बड़े ख़तरात पैदा होंगे। तो इसलिए अगर आपने, ये अल्फाज हैं कि अगर आप में से किसी ने फिर इसकी मुखालफत की तो मैं उसे अपने अहन हाथों से निपटूंगा। तो इस तरीके से ये माहदा की हुआ, और ये वर्ल्ड बैंक ने ये रोल अदा किया अमली तौर पर। अब इसकी जो है इंडस वाटर ट्रीटी की जो मुख्तलिफ क्लाज़ें हैं, उन पर मैं पहले भी तफसीलन बात कर चुका हूँ, लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि आज हमें जिस पानी के बहरान का सामना है, आप जानते हैं कि इस वक्त पंजाब और सिंध के दरमियान पानी की तकसीम के ऊपर जो है बहुत बड़ा झगड़ा चल रहा है, और पानी की कमी है, तकरीबन 32% पानी की कमी है इस वक्त। हमारी जो अब खरीफ की जो फसल शुरू होने वाली है, उसके लिए पानी नहीं है। तो ये सूरत हाल जो पैदा हुई है, उसकी एक जो बड़ी वजह जो है, बल्कि सबसे बड़ी वजह वही है, वो ये इंडस वाटर ट्रीटी है, जो हमने ये 3 दरिया और 24 से 25 मिलियन एकड़ फुट पानी जो है वो हिंदुस्तान के हवाले कर दिया। और इस इलाके को ख़ास तौर पर हमारा जो ये वसेब है, हमारा जो ये जनूबी पंजाब का इलाका है, इसको इसके ओरिजिनल जो कुदरती जो रिसोर्स था 3 दरियाओं से, इसे महरूम कर दिया गया। और इसमें जहाँ मैं समझता हूँ कि जनरल अयूब खान एक कौम का मुजरिम मैं कह रहा हूँ है, वहाँ अमेरिका और उसका जो ये आला है, ये रूल जो है वर्ल्ड बैंक, इसका बड़ा पाकिस्तान के हवाले से नहायत ही घिनौना किरदार है, जिसने एक ये इंडस वाटर ट्रीटी करके हमें हमेशा के लिए हमारे इस वसेब को, हमारे जनूबी पंजाब को उसके पानी के ओरिजिनल सोर्स से महरूम कर दिया। और आज ये सूरत हाल है कि सतलुज और रावी में रेत उड़ रही है, और कई एनवायरमेंटल इशूज़ हैं जो कि मैं पहले आपकी खिदमत में अर्ज कर चुका हूँ। लेकिन चूँकि आज की जो बात थी वो वर्ल्ड बैंक के हवाले से थी, तो ये नाज़रीन, ये है वर्ल्ड बैंक का वो किरदार जो कि जिसका एक हिस्सा है हमारे आज के वाटर क्राइसिस में। तो ये पार्ट 1 में जो ये मेरी गुफ्तगू है मक्स स्पेशल प्रोग्राम से अपना इख्तिताम को है। ये पहला हिस्सा, इंशाल्लाह इस प्रोग्राम के अगले हिस्से में मैं स्काप प्रोजेक्ट्स और NDP के हवाले से वर्ल्ड बैंक के किरदार पर रोशनी डालूंगा। मक्स स्पेशल प्रोग्राम से वस्सलाम। This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Mall of Kent and Dhareja Group of Academies.